ताज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नई सुबह के साथ आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर हाज़िर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दुबाला कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद कासमी साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आप सबकी तरफ से और हमारी तरफ से पुरतपाक है मक़दम मौलाना साहब, खुश आमदीद। तो नाज़रीन आप सबका भी इस्तकबाल है आपके अपने प्रोग्राम में। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। हाजिर हैं हमारे अल्लाह, हम हाजिर हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। तेरे सिवा और कोई इबादत में तेरा शरीक नहीं है। बेशक तमाम तारीफ़ें और नेमतें तेरे ही लिए हैं और ये मुल्क हम हाजिर हैं रब। ये कलिमात हैं, ये वो तराना है जो हुज्जाज इकराम अपने लबों पर सजाए आज मैदान अरफात की जानिब रवा दवा हैं और वहाँ जमा होंगे, अल्लाह ताला की तारीफ़ व तक़दीस बयान करेंगे। और अरफात के बारे में हम अगर कहें तो ये हज का रुकन आज़म है। वहाँ का जो क़याम है, जो वक़ूफ़ है, उसकी बहुत फ़जीलत है। ख़ास एक वक्त होता है यहाँ जब अल्लाह ताला, हम देखते हैं कि अब अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती हैं, अल्लाह ताला इस वक्त अपने बंदों की दुआएँ कबूल करता है और बहुत सारे ऐसे ख़ास आमाल और अफ़आल हैं जो आज मैदान अरफात में अदा किए जाते हैं। उस पर इंशाअल्लाह मौलाना साहब से तफसीली गुफ्तगू ज़रूर करेंगे, लेकिन उससे पहले जब हम वहाँ के हालात को, वहाँ की जो सूरत हाल है, वहाँ का जो मंज़र है, उससे ज़रा चश्मे तसव्वुर में लाइए। आप देखेंगे कि आपके सामने एक अजीब सा मंज़र सामने आता है। लोग एक ही रंग के लिबास में मलबूस हैं, सफ़ेद कपड़ों में मलबूस, परागंदा हाल, परागंदा बाल, बेसरो सामानी है, लबों पर एक ही तरह के कलिमात रमा दवा हैं और हर शख्स इसी फिक्र में गलता व पेचा है। यही सोच रहा है कि ना जाने उसका हज अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा कि नहीं। पूरी दुनिया का खालिक व मालिक, तमाम कायनात का मालिक बादशाह, उसके दरबार में हाज़री है बिल्कुल उसी तरह जिस तरह रोज़े हश्र में हर इंसान इस फिक्र में मुब्तला होगा कि ना जाने उसका नाम या माल उसके दाहिने हाथ में दिया जाता है या उसके बाएं हाथ में दिया जाता है। तो ये मैदान हश्र की एक, हम ये कह सकते हैं कि अलामती तस्वीर है मौलाना साहब। एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि ये रिहर्सल है उन लोगों के लिए भी जो हज का फरीज़ा अदा कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी जो टेलीविज़न पर ये मनाजर देख रहे हैं। किस तरह के जज्बात उन लोगों के दिलों में मौजूद होते हैं जो हज की सादत जिन्हें हासिल हो रही है, किस तरह के जज्बात उन लोगों के दिलों में पनपने चाहिए या पनपते हैं जो ये मंजर देख रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व क़ाल अलैहि स्सलातु वस्सलाम अना समरतु बिअबी इब्राहीम अना समरतु बिदावति अबी इब्राहीम अलैहि स्सलातु वस्सलाम। वक़ूफ़ अरफ़ा ये हज का रुकन आज़म है। अगर ये रुकन आज़म किसी का फ़ौत हो जाए, छूट जाए, तो उसका हज नहीं होगा। ज़वाल आफ़ताब से लेकर ग़ुरूब आफ़ताब तक इस दरमियान में जो वक्त है, वहाँ चाहे आदमी 5 मिनट के लिए ही जाए, लेकिन इतनी देर का क़याम और वहाँ पर रुकना ये फ़र्ज़ और ज़रूरियात में से है। अगर ये छूट जाएगा तो फिर ये हज नहीं होगा। कोशिश ये होनी चाहिए कि जो जबल रहमत का इलाक़ा है, एरिया है, उस जबल रहमत के आसपास में वहाँ पर ठहरना चाहिए। जहाँ तक रही बात उन हुज्जाज किराम की जो अरफात की तरफ इस वक्त में रमा दवा होंगे या रमा दवा होने वाले होंगे, एक अजीब व गरीब तरीक़े से जज्बात उनके अंदर अंगड़ाइयाँ ले रहे होंगे, इसलिए कि वो जगह है जहाँ अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें होती हैं और अल्लाह ताला की बरकतों का नुज़ूल हो रहा होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहाँ आम मग़फ़रत का ऐलान फरमाता है। ये रुकन आज़म है और सबसे बड़ा रुकन है। और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत है, उस रिवायत में फ़रमाया गया कि अगर कोई शख्स अरफात के मैदान में क़िबला रुख खड़े होकर के सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम और अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद व अलैना माअहुम, ऐसी सूरह इखलास 100 मरतबा कोई अगर पढ़ लेता है, 100 मरतबा,
تو اللہ رب العزت اس کی ان تسبیحات سے، کلمات سے اتنے زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ اگر یہ میرا بندہ پورے عرفات میں تمام لوگوں کے لیے مغفرت کی سفارش کرے تو میں اس کی سفارش کو قبول کر لوں گا۔ بالکل مولانا صاحب، اب یوم عرفہ جو ہے 9 تاریخ کا روزہ جو ہوتا ہے، اس کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ ہندوستان کے لوگ اگر یوم عرفہ کا روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بہتر طریقہ کیا ہے کہ وہ ہندوستان میں رہتے ہوئے کل کے روزے کا اہتمام کریں؟ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس میں ارشاد فرمایا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اگر کوئی شخص عرفہ کا روزہ رکھتا ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے 1 سال کے گناہ اور اگلے 1 سال کے صغیرہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ تو کل کا جو دن ہے خاص طور سے ہندوستان کے لیے، پاکستان والوں کے لیے، اور پورب کے جو ممالک ہیں بنگلہ دیش وغیرہ، ان ممالک میں چونکہ یوم عرفہ کل کا دن ہے تو کل کے دن میں بہتر اور مناسب اور مستحب یہ ہے کہ تمام کے تمام لوگ روزے سے رہیں تاکہ یہ جو سنت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور جو ثمرات اور فوائد ہیں اور نیکیاں ہیں وہ ہر ایک کے جھولی میں آ سکیں۔ بالکل مولانا صاحب، بہت شکریہ ان تمام مفید معلومات کے لیے۔ اب اپنے ہم اگر واقعے کی جانب آئیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، کل حضرت اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ آپ سے ہم نے سنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حالات زندگی بیان کرتے ہوئے ہم اس مقام پر آئے تھے جہاں آتش نمرود کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور رحمت سے سرد کر دیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ترک وطن کرتے ہیں، حضرت سارہ علیہ السلام کے ساتھ جو ہے وہ مصر کی جانب رخ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ وہیں جا کر بس جاتے ہیں۔ پھر حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے ان کی شادی ہوتی ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تقریباً 86-87 سال ان کی عمر تھی جب وہ پیدا ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ حکم دینا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ اپنی بیوی یعنی حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان دونوں کو جا کر مکہ کی بے آب و گیا سرزمین میں، جس کو کہ بکہ کہا گیا قرآن پاک میں، وہاں جا کر آباد کر دو۔ تو ہم دیکھتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں یہ دوسری بڑی آزمائش تھی۔ اس آزمائش میں وہ کیسے ثابت قدم ہوتے ہیں اللہ کے نزدیک بھی اور اپنے اہل خانہ کے نزدیک بھی۔ جب کسی سرزمین میں یا کسی ملک میں یہ اعلاء کلمت اللہ اور حق کی دعوت یہ مشکل ہو جائے اور لوگ جان لینے پر آمادہ ہو جائیں تو ہجرت فرض ہو جایا کرتی ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا جو علاقہ ہے جہاں وہ پیدا ہوئے ہیں، یہ وہ علاقہ جس کو ارد کہتے ہیں اور عراق کے اندر یہ واقع ہے، اور حضرت سارہ علیہ السلام یہ انہی کے خاندان سے متعلق ہے، انہی سے ان کا نکاح ہوا تھا۔ پھر اپنے علاقے کو چھوڑ کر کے ملک شام آئے ہیں۔ ملک شام یہ اس وقت کا بڑا رقبہ تھا جو کنعان اور فلسطین وغیرہ سب کو شامل تھا۔ پھر یہاں سے ہجرت کر کے یا مصر کی دعوت پر وہ تشریف لے گئے تھے، اور پھر ایک بیچ میں ایک واقعہ آیا تھا کہ حضرت سارہ علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ بہت زیادہ خوبصورت تھی، اور جو مصر کا جو بادشاہ تھا وہ اس طرح کی بہت ساری لڑکیوں کو، عورتوں کو یرغمال بنا لیا کرتا تھا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ بھئی اس سفر میں جب ہم جا رہے ہوں گے، اگر وہ بادشاہ وقت پوچھے گا کہ تم کون ہو تو میں تمہارے بارے میں یہ بتلاؤں گا کہ یہ ہماری بہن ہے۔ اگر میں یہ کہوں گا کہ میری بیوی ہے تو شاید وہ جبراً مجھ سے تمہیں چھین لے۔ خیر وہ لمبا واقعہ ہے۔ جب وہاں تشریف لے گئے ہیں تو وہاں بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہوئی اور بہت ہی اچھی طریقے سے استقبال کیا ہے وہاں پہ ان کا۔ بہت سے لوگ اور خاص طور سے یہود یہ کہا کرتے ہیں بی بی ہاجرہ علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ لونڈی اور غلام تھے، باندھی تھی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ وہ اس وقت کے جو بادشاہ تھے وہ ان کی شہزادی تھیں اور صاحبزادی تھیں۔ انہوں نے باضابطہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ میں نکاح کیا تھا، اور ابراہیم علیہ السلام جب ہجرت فرما رہے تھے تو اس وقت انہوں نے ایک دعا کی تھی، انی ذاہب الی ربی سیہدین رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم۔ میں اب اس علاقے کو چھوڑ کے جا رہا ہوں اور بارگاہ عزدی میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ مجھ کو بھٹکائے گا نہیں اور بے یار و مددگار نہیں رکھے گا، مجھے ہدایت دے گا، اور اللہ میں اس عمر میں پہنچ کر کے آپ کی بارگاہ عالی میں دعا کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی نیک صالح فرما بردار اولاد دے دیں۔ تو اللہ رب العزت نے فبشرناہ بغلام حلیم،
ان کو خوشخبری دی ایک بردبار اور حلیم الطبع لڑکے کی. تو وہاں جب نکاح ہو جاتا ہے بی بی حاجرہ علیہ السلام سے، تو اس وقت حضرت سارہ کی عمر کافی زیادہ ہو جاتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بھئی بجائے ہمارے ساتھ میں آپ رہنے کے بی بی حاجرہ کے ساتھ میں آپ رہنا شروع کر دیں. اور اس نتیجے میں پھر سیدنا اسماعیل صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم آیا ہے کہ اپنے اس لخت جگر اور نور نظر کو آپ اپنے سے دور کر دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری محبت کے درمیان میں آپ کے بیٹے کی محبت حائل ہو جائے. میں اس کو نہیں چاہتا اور میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا. یہاں یہ ایک نقطہ اور بھی ہے مولانا صاحب کہ اللہ تعالیٰ کو یہ مقصود تھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہاں سے نقل مکانی ہو حضرت حاجرہ علیہ السلام کے ساتھ، پھر ان کا ایک دوسری جگہ پر دوسرے مقام پر ان کی سکونت ہو، وہاں ایک ان کی اولاد سے ایک نئی نسل تیار ہو جس میں کہ نبی آخر الزماں مبعوث ہو. تو یہ دو طرح کا یعنی دو طرح کے جذبات تھے، یا دو طرح کے اس میں اللہ تعالیٰ کی مصلحت کار فرما تھی. تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک مشکیزہ لے کے جاتے ہیں پانی کا، کچھ کھجوریں ہوتی ہیں، اور وہ بس یہی زاد راہ ہے، چھوٹا سا شیرخوار بچہ ہے، بیوی ہے، اور وہ ان کو جا کر جب وہاں سرزمین میں چھوڑ آتے ہیں تو حضرت حاجرہ علیہ السلام بار بار ان سے دریافت کرتی ہیں کہ آپ ہمیں کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہیں، ہمیں کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بالکل خاموش ہیں، اور جب وہ انہیں وہاں سے رخصت ہو رہے ہوتے ہیں تو حضرت حاجرہ علیہ السلام پیچھے پیچھے آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ کیا اللہ کی مرضی سے آپ ایسا کر رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہاں. تو وہ صابر بی بی کیا کلمات ادا کرتی ہیں کہ اذن لن یضیعنا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہمیں ہرگز ہرگز ضائع نہیں کرے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چلتے چلے جانا اور پلٹ کر بھی ایک بار اپنی بیوی اور بچے کو نہ دیکھنا، یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی استقامت کی دلیل ہے. اب یہاں حضرت حاجرہ بالکل تنہا ہے بچے کے ساتھ. جب تک کھجوریں ہیں کھاتی رہیں، پانی تھا پیتی رہیں، اور بچے کو دودھ پلاتی رہیں. جب پانی بھی نہیں ہے، جب کچھ کھانے کو بھی نہیں ہے، اور بچہ پیاس کی شدت سے تڑپ رہا ہے، تب ماں کے دل پہ کیا گزرتی ہے. اور وہاں ان سے جو حرکات رونما ہوتی ہیں وہ اللہ کو کتنی محبوب ہیں کہ رہتے دنیا تک زندہ و جاوید ہیں. وہ مناسک حج کی صورت میں تقریباً آج سے 4000 سال پہلے کی بات تھی. یہ چشم تصور میں اگر آپ چاہیں اور اس منظر کو اپنے خیال میں لائیں، دماغ میں لائیں، تو واقعی روکٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اس سے بڑا صبر اور امتحان اور کیا ہو سکتا ہے کہ ایک شیرخوار بچہ اور ایک عفت مآب بیوی ان دونوں کو لے کر کے گئے ہیں، اور جبریل امین کے حکم سے کہ اللہ نے یہ وادی غیر ذی زرع آپ کے لیے طے کی ہوئی ہے، یہاں اپنے بچے کو چھوڑ دیں. بڑے بڑے پہاڑ، کالے کالے پہاڑ، جب وہ چھوڑ کے نکلے ہوں گے وہاں سے، اور ابراہیم علیہ السلام جب جا رہے ہیں تو پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھ رہے ہیں وہ، اور پہاڑ سے جب نیچے اترے ہیں تو وہاں رک کر کے ایک دعا مانگی ہے ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، کہ اللہ میں نے تیرے گھر کے پاس میں اس وادی غیر ذی زرع میں اپنے ایک اولاد کو یہاں پہ لا کے چھوڑا ہے. مقصد کیا ہے؟ ربنا لیقیم الصلاۃ، تاکہ یہ لوگ نماز قائم کریں. اور اے اللہ تو لوگوں کے قلوب کو اس طرف مائل فرما دے. اور آگے جو دعائیں فرمائی ہے ابراہیم علیہ السلام نے کہ اے اللہ یہاں کے لوگوں کو ہر طرح سے وافر روزی عطا فرما اور ہر طرح کے پھل اور میوے جات عطا فرما. اللہ رب العزت نے من وعن ان دعاؤں کو قبول فرما لیا. آج دیکھیے آپ سرزمین حجاز کی جو صورت ہے، جی وہاں نہ کوئی کھیتی ہے، نہ غلہ بانی ہے، نہ کوئی اس طرح کی ہریالی زمین و شادابی ہے، لیکن دنیا میں کوئی بھی چیز کہیں بھی پیدا ہو رہی ہو اس کی سب سے اعلیٰ کوالٹی وہاں پہنچتی ہے، اور وہاں کے باشندے، وہاں کے لوگ اس کو تناول فرماتے ہیں. وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ حضرت ابراہیم کی دعا ہے، اور لوگوں کے دل اس کی طرف مائل ہوں. فَاجْعَلْ أَفْئِدَةَ النَّاسِ تہوی الیہم. اس طرح کی جو دعا ہے اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کے دل وہاں کھنچے چلے آئیں. ہر سال بڑی تعداد میں دنیا کے کونے کونے سے، چپے چپے سے، مختلف بر اعظموں سے لوگ چلے آ رہے ہیں وہاں مناسک حج ادا کرنے کے لیے، فریضہ حج ادا کرنے کے لیے. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا دیکھیں کہ کس انداز میں اللہ نے قبول کی. ابراہیم علیہ السلام جب وہاں سے نکل گئے اور واقعی جب وہ رات آئی ہوگی جو پہلی رات تھی، تو ایک شیرخوار بچہ ہے اور ایک عفت ماں بیوی ہے. کہیں دور دراز تک کوئی آدمی وہاں موجود نہیں ہے
کس طرح سے راتیں گزری ہو گئی اور کتنا بڑا توکل اور بھروسہ کیا ہوگا اللہ رب العزت کے ذات علی پہ. ایک وہ درد دل ماں ہی سمجھ سکتی ہے اس بات کو. اور کسی نے جو کہا ہے وہ برحق کہا ہے, یہی مائیں تھی جن کی گود میں اسلام پلتا تھا, یہی مائیں تھی جن کی گود میں اسلام پھلتا تھا. چند کھجوریں ہیں, کچھ پانی ہے, اس کو استعمال کیا. جب وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں تو ایک ماں اس کو محسوس کر سکتی ہے کہ اپنے بچے کے لیے اور اپنے لیے اب پانی کہاں سے مہیا کریں. ان کو پتا ہے کہ اس وادی غیر ذی زرع کے اندر کوئی آدمی موجود نہیں ہے اور کہیں آس پاس میں چشمہ بھی نہیں ہے, لیکن شدت پیاس کی وجہ سے جو ایک ماں کی تڑپ ہو سکتی ہے اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے, وہ بس بھاگ رہی ہیں صفا سے مروہ کی طرف, مروہ سے صفا کی طرف چل رہی ہیں, دوڑ رہی ہیں, اور جب بے حال ہو گئی ہیں تو گر پڑی ہیں. ایک طرح سے ان کو غشی بھی آ گئی. اللہ رب العزت کی جو دریائے رحمت ہو جوش میں آئی, دیکھا کہ خوبصورت نوجوان کھڑا ہوا ہے, اور جب ان کی طرف لپکی ہیں بی بی ہاجرہ علیہ السلام تو دیکھا ہے کہ وہ آدمی وہاں سے غائب, اور اسماعیل علیہ السلام کی جو ایڑیاں ہیں جہاں وہ ان کی ایڑیاں رگڑی جا رہی تھیں, وہاں سے پانی کا چشمہ وہاں سے نکلا ہوا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ اسماعیل علیہ السلام کے ایڑیوں کے رگڑنے کی وجہ سے ہے. صحیح بات تو یہ ہے کہ جبریل امین نے اپنے جو بازو ہیں, اپنے پر ہیں, وہاں زمین پر اللہ کے حکم سے مارا تھا, پھر وہاں سے چشمہ نکلا ہے. پھر عبرانی لفظ ہے زمزم, جس کے معنی ہوتے ہیں رک جانے کے, ٹھہر جانے کے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مائی ہاجرہ نے اگر یہ جملہ نہ کہا ہوتا تو وہاں تو بہت بڑا دریا اور سمندر ایک تیار ہو گیا ہوتا. اللہ تعالیٰ اسماعیل کی ماں پہ رحم کرے. اگر انہوں نے یہ زمزم کا لفظ نہ ادا کیا ہوتا تو آج یہ ایک بڑا جس کو کہتے ہیں کہ چشمہ ہوتا. اور یہ اس خاندان کی جو قربانیاں ہیں, اس خاندان کی جو قربانیاں ہیں, ان قربانیوں کو اللہ رب العزت نے زندہ جاوید کر دیا ہے. عمرہ کرنے جائے, حج کرنے جائے, سعی کرنا ضروری ہے. بالکل سعی کرنا ضروری ہے. صفا مروہ کے درمیان میں سعی کرنا ضروری ہے. بی بی ہاجرہ کی سنت کو ہر حاجی اور ہر زائر اس کو زندہ کرتا ہے. اب یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آبادی کیسے آئی. اب ظاہر سی بات ہے کہ جب وہاں پانی ہے تو پرندے آئیں گے. ایک قافلہ آ رہا تھا, بنی جرہم کا قافلہ تھا. انہوں نے دیکھا کہ پرندے ہیں, وہ بہت حیران ہوئے. انہوں نے کہا کہ یہاں تو دور دور تک پانی کا نام و نشان نہیں ہے, لیکن پرندے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آس پاس کہیں پانی ہے. تو وہ وہاں پر آئے, حضرت حاجرہ علیہ السلام سے انہوں نے پانی پینے کی اجازت لی, اور پھر یہ بھی کہا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم یہیں بس جائیں. وہ بھی چاہتی تھی کہ یہاں پر سکونت ہو, لوگ بسیں, وہ تنہائی دور ہو جائے. لیکن انہوں نے کہا کہ چشمہ جو ہے یہ آپ کی ملکیت نہیں ہوگا, یہ میری ہی ملکیت ہوگا. تو اس طرح جو ہے آہستہ آہستہ وہاں پر لوگوں کی آبادی ہوتی ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوتے ہیں, نوجوان ہوتے ہیں, بنی جرہم کے قبیلے میں ہی ان کی شادی ہوتی ہے. لیکن یہ تو بہت بعد کا واقعہ ہے. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تیسری آزمائش ابھی منتظر ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی, اور اس میں ان کے ساتھ ان کا بیٹا بھی شامل ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لگاتار 3 دن تک ایک ہی طرح کا خواب آتا ہے. اچھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ یہ بھی تھا کہ انہوں نے اپنی بیوی اور بیٹے کو بالکل تنہا چھوڑ نہیں دیا تھا. وقتاً فوقتاً وہ سرزمین فلسطین سے یا شام سے آیا کرتے تھے, حالات دیکھتے تھے. تو جب لگاتار 3 دن تک ایک ہی طرح کا خواب آیا انہیں نظر, تو انبیاء کے جو خواب ہوتے ہیں وہ رؤیا صادقہ ہوتے ہیں. انہوں نے کس طرح سے یہ خواب اپنے بیٹے سے بیان کیا ہوگا, بیٹے نے کیا جواب دیا ہوگا, یہ انشاءاللہ کل آپ سے ہم جانیں گے مولانا صاحب, کیونکہ 2 کالرز کافی دیر سے منتظر ہیں. سالار بھائی آپ سے مخاطب ہیں, فرمائیے سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. باقی سوال یہ ہے کہ جیسے کوئی شخص زندگی میں پہلی بار قربانی کر رہا ہو تو وہ کس کے نام پہ کرے, اپنے نام پہ کرے یا اپنے گھر والوں کے نام پہ کرے یا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ کرے. دوسرا سوال یہ ہے باجی کہ ہر انسان کی زندگی میں 3 اسٹاپ آتے ہیں, جیسے بچپنے کا تو زیادہ کر کے سبھی کے اچھے رہتے ہیں, دوسرا جوانی کا وہ تو بہت ہی اچھا رہتا ہے کیونکہ وہ اپنی مرضی کا مالک رہتا ہے, اور تیسرا اسٹاپ آتا ہے بڑھاپے کا. تو بڑھاپے میں ہر کوئی شخص جو ہے تو مجبور اور لاچار ہو جاتا ہے. تو کیا ہماری جوانی کی غلطیوں کی سزا ہمیں اسی جنم میں مل جاتی ہے کیا؟ ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. پروین صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. پروین صاحبہ فون لائن پہ موجود ہیں آپ؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا. ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں ناظرین, بہت جلد حاضر ہوئے.
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है रेहाना और सुहेल साहब। सुहेल भाई थोड़ा सा इंतजार, रेहाना बहन सवाल बताइए। रेहाना साहबा हमें सुन पा रही हैं आप? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मैं ये सवाल करना चाहती हूँ कि जैसे मेरे शोहर के गैरेज थी वो अभी नहीं है, नीचे से टूट गई, रोड में चले गई, तो मेरे शोहर के पास अभी काम नहीं है। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला तो फिर भी कैसे भी जरूरतें पूरी हो ही जाती, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मौलाना साहब दुआओं में मेरे शोहर का नाम जलील है, दुआ कीजिए कि मेरे शोहर का काम, कोशिश बहुत कर रहे हैं वो काम की, बस अल्लाह उन्हें कामयाब करे। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह ज़रूर मदद करेगा। थोड़ा सा इंतज़ार। सुहेल भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? सुहेल भाई हमें सुन पा रहे हैं? हेलो जी भाई फरमाइए, सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि मेरा नाम वबरकातुहू। सोहेल नहीं, मोहम्मद कमर अंसारी है। मैं मधुबनी बिहार से बोल रहा हूँ। जी इस्तकबाल है उमर भाई, फरमाइए। सवाल एक दो सवाल है, एक सवाल आपसे है और एक सवाल मौलाना साहब से है। जी फरमाइए। मौलाना साहब से सवाल ये है कि हम दो मियाँ बीवी दोनों आदमी कुर्बानी दे रहे हैं और हमारी बच्ची के नाम से कुछ पैसा हम जमा किए हुए हैं, तो इसके नाम से भी कुर्बानी वाजिब होगा क्या? जी ये बताइए बच्ची की उम्र क्या है और वो जो पैसे आपने डिपॉजिट कर रखे हैं क्या वो इस निसाब को पहुंचते हैं कि उनसे 52.5 तोले चांदी या 7.5 तोले सोना आ जाए? बच्ची की उम्र लगभग 18-19 साल है। हाँ जी, और पैसा जो है लगभग 1 लाख के लगभग में। मुझे लगता है कि भाई आपसे पहले हमारी गुफ्तगू हुई है और इस पे जवाब दिया जा चुका, लेकिन कोई बात नहीं, इंशाल्लाह फिर मौलाना साहब आज बताएंगे। दूसरा सवाल बताइए। दूसरा सवाल यह है कि आप तीज का मैं बहुत पुराना सुनने वाला हूँ। इससे पहले इसमें दिया जाता था एक अजीब दावत दाएगा दा, बड़ा अच्छा लगता था सुनने में, लेकिन अब उसको बंद कर दिया गया, क्यों? चलिए बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी तवज्जो इस जानिब मबजूल कराई। कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह कि दोबारा से वो सिलसिला शुरू हो जाए। अच्छी बात है कि आप प्रोग्राम देखते हैं और अपनी तजावीज़ पेश करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। भाई 1 लाख रुपए अगर बच्ची के नाम से है और बच्ची 18-19 साल की है तो उसकी तरफ से कुर्बानी अदा की जानी चाहिए। देखिए, अगर उसके पास में इतने पैसे हैं तो कुर्बानी वाजिब है और माँ बाप की जिम्मेदारी बनती है कि जैसे अपनी तरफ से कुर्बानी अदा कर रहे हैं अपनी तरफ से भी उसकी तरफ से भी कुर्बानी पेश करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। सालार भाई का सवाल है कि ज़िंदगी में अगर कोई शख्स पहली बार कुर्बानी अल्लाह की राह में दे रहा है, पेश कर रहा है, तो वो वो किसकी तरफ से पेश करे? अगलातुल अवाम में से एक गलती ये भी है कि अगर कोई शख्स पहली मरतबा कुर्बानी पेश कर रहा है तो लोग कहते हैं कि उसको अल्लाह के रसूल की तरफ से कुर्बानी पेश करना चाहिए। लोग कहते हैं, ये अगलातुल अवाम में से है। अगर वो शख्स ऐसा है कि उस पर कुर्बानी ये फ़र्ज़ और वाजिब है तो पहले उसको अपनी तरफ से अदा करना पड़ेगा, उसके बाद फिर अल्लाह के रसूल की तरफ से करे, चाहे वो पहली मरतबा कर रहा हो या लगातार करता हुआ आ रहा हो। अगर अपनी तरफ से नहीं करता है, किसी और की तरफ से कर देगा तो वाजिब अदा नहीं होगा, वो गुनहगार होगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। गुंजाइश है तो फिर अपनी तरफ से भी कर रहे और अल्लाह के रसूल की भी तरफ से। सालार भाई के दूसरे सवाल के लिए थोड़ा सा इंतजार। गफार भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? गफार साहब हमें सुन पा रहे हैं? हाँ जी सुन पा रहे हैं हम। जी जी फरमाइए सवाल क्या? बच्ची है। जी हाँ। टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए गफार भाई। आज सुन पा रहे हैं, मेरी बच्ची है, वो 25 साल की है। उसके जी आपकी बच्ची 25 साल की है। ऐसा लगता है कि राब्ता नहीं रहा। तबस्सुम साहब आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे ये पूछना है कि अगर कुर्बानी करनी है तो हकीका होना जरूरी है जिसके नाम की कुर्बानी करें? जी क्या हुक्म है मौलाना साहब? ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अक़ीक़ा ये सुन्नत है और क़ुरबानी वाजिबात में से। दोनों अलग अलग मसाइल हैं, दोनों के अलग अलग अहकाम हैं। जी
गफ़ार भाई का सवाल हमें अफसोस है कि शामिल नहीं हो सका। नाज़रीन से ये बार बार हम इल्तमास करते हैं, गुजारिश करते हैं कि जब आप सवाल बयान कर रहे हो तो बराह करम सिर्फ उतनी देर के लिए टीवी की आवाज़ म्यूट कर दें ताकि आपकी आवाज़ हम तक पहुँच सके, आपका मसला हम तक पहुँच सके और मौलाना साहब की भरपूर रहनुमाई आप सब तक पहुँच सके। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप हमारी इस गुजारिश को ज़रूर सुनेंगे और इसे मान लेंगे। सालार भाई का जो दूसरा सवाल है वो ये है कि इंसान की ज़िंदगी के 3 अहम पड़ाव हैं, एक बचपन है, जवानी है और बुढ़ापा है। अगर उनकी गुफ्तगू से जहाँ तक कि महसूस हुआ कि अगर बुढ़ापा किसी का बदहाली में कटता है तो क्या जवानी में किए गए गुनाहों की सज़ा है? नहीं, ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि बुढ़ापे में कमज़ोरी ज़ाइफ़ी अगर आ गई है, बीमारियां आ गई हैं तो वो आपके गुनाहों के असरात हैं, ऐसा नहीं कह सकते। इसलिए कि जहाँ तक बीमारियों का ताल्लुक़ है तो उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बीमार हुए हैं। हमारे नबी साहब की जो वफ़ात हुई है उस वक्त में आप देख लीजिए, अल्लाह के रसूल हफ्तों आप बीमार रहे हैं, बुखार रहा है शिद्दत के साथ में, और सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई चली गई है। तो इस तरह के ख़यालात लाना कि भाई ये जवानी या बचपन के जो गुनाह है उस गुनाह के असरात हैं, ये इस तरह के ख़यालात लाना गलत है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। नासिर भाई और तरन्नुम साहिबा। नासिर भाई आप बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी नासिर भाई फरमाइए सवाल क्या है? जी, मेरा सवाल ये है कि मैं बेरोजगार हूँ तो क्या, और थोड़ा मुझ पे कर्जा है तो क्या मैं कुर्बानी कर सकता हूँ? आपने फरमाया कि आपके पास फिलहाल रोजगार नहीं है, कर्ज भी है, लेकिन ये बताइए कि क्या निसाब के बराबर सोना चांदी या उतनी कुछ रकम है आपके पास? कुछ भी नहीं है, सोना चांदी कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं, थोड़ा सा इंतजार। तरन्नुम साहिबा आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन। जी बाजी, मेरा एक ख्वाब है। मैंने कुछ दिन पहले ये यानी कुछ वक्त हो गया तब मैंने ये ख्वाब देखा था कि मैं और मेरा परिवार समंदर के किनारे खड़े हुए हैं। तो हमारे मियाँ और बच्चे पानी में चले गए हैं वहाँ पर समंदर में। और क्या कहते हैं ना, एक आदमी आया सफेद कपड़ों में, वो मुझसे कहने लगे कि है ना अल्लाह तुमसे बहुत खुश है। जी जारी रखिए बात अपनी। वो कहने लगे अल्लाह तुमसे बहुत खुश है और अल्लाह ने तुम्हें है ना ये दुआ पढ़ने के लिए दी है कि अगर तुम इस दुआ को पढ़ोगी तो क्या कहते हैं ना ये बहता हुआ समंदर का पानी रुक जाएगा। उस दुआ के अल्फाज याद हैं आपको तरन्नुम साहिबा? जी, आप पहले पूरा सुनिए, वो दुआ मैं किस तरीके से भूली हूँ मैं बताती हूँ। मौलाना साहब जरा गौर फरमाइएगा। जी बुलंद आवाज से बोलिए तरन्नुम साहिबा। तो क्या कहते हैं ना ये बच्चे और हमारे मियाँ पानी में चले गए और फिर क्या कहते हैं वो सफेद कपड़ों में जो शख्स आया था ये कह रहा था कि अल्लाह आपसे बहुत खुश है और अल्लाह ने ये दुआ पढ़ने के लिए दी है आपको। आप दुआ के अल्फाज दोहराइए तरन्नुम साहिबा, दुआ के अल्फाज दोहराइए। जी मैं बता रही हूँ आपको, आप पहले पूरा वो सुन लीजिए। तो क्या कहते हैं ना वो क्या कहते हैं ये कह के चले गए जब हमारे मियाँ और बच्चे पानी में उतरे। तरन्नुम साहिबा हमारे पास इतना वक्त नहीं होता कि पूरा ख्वाब आपका सुने, हम बात सुन चुके हैं। आपको एक सफेद लिबास में मलबूस शख्स ने कहा कि ये दुआ पढ़िए, अल्लाह ताला समंदर के पानी को, इसके बहाव को, तुगयानी को रोक देगा। दुआ के अल्फाज दोहराइए। ख्वाब में ये बोल दिया, मैंने ख्वाब में ये बोल दिया कि अल्लाह तेरी कुदरत को मुझे है ना यानी कि तेरी कुदरत में इंटरफेयर करने का मुझे कोई हक नहीं है। तो इस वजह से है ना मैं ये दुआ का इस्तेमाल ज्यादा कभी करूंगी नहीं, ना किसी को बताऊंगी। जब मैं सुबह उठी हूँ तो ये दुआ भूल गई इस वजह से क्योंकि मैंने अल्लाह से ख्वाब में ये बात कह दी थी कि अल्लाह मुझे माफ करना क्योंकि मैं ना तेरे कुदरत में इंटरफेयर नहीं करना। ठीक है मौलाना साहब, ये ख्वाब जरा जहन में रखिएगा। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं।
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। काफ़ी तवील ख्वाब था तरन्नुम साहिबा का, किसी दुआ का वो जिक्र कर रही थी जिसका कि वो पूरी तफसीली तौर पर बता भी नहीं सकी कि दुआ के अल्फाज वो क्या थे और क्यों नहीं उन्होंने बयान किए। ताबीर क्या हो सकती है? ख्वाब तो उनका बेहतर है, ख्वाब उनका बेहतर है और अल्लाह उनके साथ में खैर का मामला फरमाए। उसके साथ साथ तौबा इस्तग़फ़ार की कसरत करें, नमाज़ पनाह पढ़ लिया करें। जी, सालार भाई का सवाल तो हमने ले लिया था। रेहाना साहिबा ने दुआ के लिए कहा है कि अपनी दुआ में आप उन्हें शामिल करें। नासिर भाई का सवाल यह है कि उनके पास रोज़गार भी नहीं है, निसाब के बराबर सोना या चांदी या उसके बराबर कोई रकम भी नहीं है, तो वो जानना चाह रहे हैं, ये अब तक का हमारे पास आखिरी सवाल है कि क्या उन पर कुर्बानी वाजिब है? देखिए, कुर्बानी तो वाजिब नहीं है उन पर, लेकिन अगर ततव्वुअ के एतबार से मिसाल के तौर पर उनके पास में कोई बकरा वगैरह है, अब वो करना चाहते हैं तो करें, सवाब उसका मिलेगा उनको। जी, घर पर मवेशी को पाल कर यानी किसी जानवर को पाल कर कुर्बानी करना, उसकी कितनी फजीलत है मौलाना साहब? जाहिर सी बात है, अगर आपने उसको अपने हाथ से पाला है अपने घर में अपने निगरानी के साथ में, तो उसकी कुर्बानी करते हुए आपके दिल पे जो मोहब्बत पर एक कैंची चलेगी और छुरी चलेगी, वो एक अलग चीज़ है। और जिसको आप रात में खरीद के लेकर के आए और सुबह उस बकरे को आपने कुर्बान कर दिया, दोनों में बड़ा फ़र्क है, फजीलत दो चंद हो जाती है। हाँ, तो अल्लाह ताला तो यही चाहते हैं कि जो महबूब तरीन चीज़ है उसको हमारी बारगाह में पेश किया जाए। बिल्कुल। जावेद साहब फरमाइए, क्या सवाल है जावेद भाई? जावेद भाई मैं सुन पा रहे हैं? हेलो जी जी, फरमाइए क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। मेरा ये सवाल है मैडम, मेरे 6-7 महीने से मेरे खाते में बहुत दर्द है। हेलो जी जी, बात जारी रखिए। मेरा 6 महीने से मतलब मैडम छाते में बहुत दर्द है। हमने डॉक्टर को बता दिया, एक्सरे कर लिए, सब कर लिए मैडम, हमने फिर भी छाते का दर्द जान नहीं रहा है। ठीक है, मौलाना साहब से जरूर जानेंगे कोई दुआ। अंजुम, आप बताइए आपका सवाल क्या है? हमको ये जानना है बाजी कि जैसे कि बकरीद का तारीख है, आज 8 तारीख हो गया चांद का, हाँ। तो 8 तारीख को भी रोजा रखा जाता है और 9 को भी? जी मौलाना साहब, छोटा सा सवाल है, आपसे जवाब फौरी तौर पर इसका रहनुमाई ले लेते हैं। असल में जहाँ तक रोज़े का मसला है, जो रोज़ा मसलन अल्लाह के रसूल से वो ज़िलहिज्जा के अशरे अव्वल में इन 9 तारीख़ों में रोज़ा मसनून है, 1 ज़िलहिज्जा से लेकर के 9 ज़िलहिज्जा तक जी। इसमें रोज़ा रखना मसनून अल्लाह के रसूल से साबित है। अब ये कि भाई ये सोच के इस तस्वुर में कि आज यहाँ वहाँ पे आरफा का दिन है और कल यहाँ पे आरफा का दिन होगा, इस तस्वुर में रोज़ा रखना ये मुनासिब नहीं है। इसलिए कि आरफा तो एक ही है जी। आज उनके लिए है, कल और कल तो अगर इन्होंने 1 तारीख से रोजे लगातार नहीं रखे तो बेहतर ये है कि कल रखें। हाँ, कल रख लें जी। तबस्सुम साहबा फरमाइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा सवाल ये है कि जैसे माँ बाप बहुत मुश्किल से कभी कभी होते हैं बच्चियों की शादी के लिए जेवर बनाते हैं या फिर पैसे जमा करते हैं, तो अगर इसमें हैसियत नहीं है कि कुर्बानी कर सके बच्चे, क्योंकि बच्चे मालियत के पूरी तरह हकदार होते भी और नहीं भी होते, तो बच्चे के ऊपर है कि वो बच्चा उसको कुर्बानी देगा या माँ बाप करेंगे उसके लिए, और माँ बाप की इतनी नहीं है कि वो एक से ज्यादा कर सके या सभी के नाम पे कर सके अलग अलग, तो फिर क्या हो? क्या हुक्म है मौलाना साहब? देखिए, जहाँ तक मालियत का मसला है, अब अगर बच्चा बालिग हो गया है तो बालिग है तो उसकी मालियत है वो, अगर नाबालिग है और उसके लिए बच्चे के नाम पे जमा किया जा रहा है तो जाहिर सी बात नाबालिग अगर है तो वो माँ बाप की मिल्कियत में आ रहा है। तो अगर ये मिल्कियत का जहाँ तक मसला है जिसको सवाल करना चाहती हैं, सारा मसला और झगड़ा मिल्कियत का है, मिल्कियत फिर ट्रांसफ़र हो जाएगी माँ बाप की तरफ, तो ऐसी शक्ल में माँ बाप अगर कुर्बानी कर रहे हैं अपनी तरफ से तो कुर्बानी अदा हो जाएगी। लेकिन अगर वो बच्चा बालिग हो गया है तो वो उस पर मिल्कियत उसकी साबित है और फिर उस बच्चे की तरफ से कुर्बानी करना ये ज़रूरी होगा। अब्दुल क़य्यूम साहब फरमाइए, क्या सवाल है भाई? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं बचपन में दादी से वादा किया था हज कराने के लिए जी, ठीक है। दादी तो हमारी अभी इंतकाल कर गई हैं, लेकिन उसके में हम क्या कर सकते हैं, कैसे जी के लिए? और आप खुद हज का फरीजा अदा कर चुके हैं अब्दुल क़य्यूम साहब? जी, अपनी माँ को लेकर के मैं गया था कुछ दिन पहले। ठीक है, और दादी के बारे में नहीं हो सका था। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। शगुफ्ता साहब आप सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरे को ये सवाल करना है, जब मेरे अब्बा उम्रे को गए थे नेक्स्ट अक्टूबर में,
وہ مطلب وہ احرام پہن کے نہیں گئے تھے, مطلب وہ مسجد عائشہ میں جا کے اس کے بعد بھی عمرہ ادا کر کے آئے. کیا میرے ابا کا عمرہ ہو گیا یا دم دینا پڑے گا, یہ جاننا چاہتی ہوں میں آپ سے. جی مولانا صاحب کیا حکم اس بارے میں؟ دیکھیے جو میقات ہے اس کا, میقات کے اندر بغیر احرام کی جانا درست نہیں ہے. میقات کے اندر بغیر احرام کی جانا درست نہیں ہے اگر آپ احرام کے عمرے کے لیے اگر آپ جا رہے ہیں. یہ جو یلملم کا مقام ہے, یلملم یہ ہمارے ملک ہندوستان, پاکستان وغیرہ سے اور یمن وغیرہ کی سرحد آتی ہے. تو یہاں سے اگر آپ اندر چلے گئے ہیں اور عمرے کے لیے جا رہے ہیں آپ, اور آپ نے احرام نہیں باندھا ہے, تو پھر آپ نے بہت بڑی غلطی کی ہے. تو اب دم واجب ہے؟ جی اس شکل میں دم واجب ہوگا. جی اب ایک بہت اہم سوال عبدالقیوم صاحب کا ہے. والدہ کے ساتھ یہ حج کرائے ہیں الحمدللہ, لیکن دادی سے یہ وعدہ کیا تھا کہ آپ کو حج کے لیے لے جاؤں گا یا آپ کو حج کرواؤں گا. اب وہ دنیا میں نہیں ہے, کیا کریں, یہ وعدہ کیسے پورا کریں؟ الکریم اذا وعد وفا, شریف آدمی جب وعدہ کرتا ہے تو اس کو وعدہ پورا کرتا ہے. ماشاءاللہ آپ نے فریضہ حج ادا بھی کر لیا ہے. آپ اپنی دادی کی طرف سے خود چلے جائیں حج کرنے کے لیے یا کسی اور کو بھیج دیں حج بدل کی شکل میں, تو انشاءاللہ العزیز جو حج پہ جائے گا اس کو بھی ثواب ملے گا, جو رقم خرچ کر رہا ہے اس کو بھی ثواب ملے گا, اور جس کے لیے کیا جا رہا ہے اس کو بھی ثواب ملے گا. وعدہ وفائی کی جو جزا ہے وہ ایک الگ ہے. جاوید صاحب نے بتایا کہ سینے میں ان کے درد رہتا ہے, دوا وغیرہ کافی وہ علاج کروا رہے ہیں لیکن کوئی فائدہ نہیں. دعا بتا دیجیے. سورہ علم نشرح لک صدرک, اگر سینے میں درد ہے اور خاص طور سے دل کے آس پاس میں ہے تو اس کو 21 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھ کر کے خود دم کر لیں پانی میں, اس کو پی لیا کریں, یا جہاں پہ درد ہو رہا ہے وہاں پہ یوں ہاتھ رکھیں اور ہاتھ رکھ کر کے اس کو 21 مرتبہ پڑھیں اور وہاں دم کر لیا کریں. جی فرحانہ صاحب فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ فرحانہ صاحبہ میں سن پا رہی ہیں آپ؟ ہلو جی بہن فرمائیے, سوال کیا ہے؟ ہلو سن رہے ہیں آپ کو, سوال بتائیے. ہلو جی میں یہ دیکھ رہی ہوں خواب میں کھجورے, ہاں خواب میں کھجورے کھاتی ہوں میں, اور ڈھیر سارے کھجورے بھی دیکھتی ہوں میں. ٹھیک, آپ کا ہم نے خواب نوٹ کر لیا, تھوڑا سا انتظار. حفیظ بھائی آپ بتائیں سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے میم کہ میں جیسے پہلی قربانی کے لیے میں نے پیسے دیے ہیں, تو پہلی قربانی کے لیے میں نے اپنی بہن کے نام سے ڈالا جو کہ مرحوم ہے. آپ صاحب نصاب ہیں, آپ کے پاس اتنی مقدار میں سونا چاندی یا پیسہ ہے جس کے آپ مالک ہیں, قربانی آپ اپنی طرف سے کر رہے ہیں؟ جی جی. دوسری قربانی آپ اپنی بہن کی طرف سے کروانا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, پہلی قربانی ہے. پہلی قربانی کا جو ہے میں اپنی بہن کے نام سے ڈالنا چاہتا تھا, کرنا چاہتا ہوں. پہلی اور دوسری کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی. لائف میں شاید پہلی بار کر رہے ہیں آپ, زندگی میں پہلی بار کر رہے ہیں یا پہلے دن آپ کرنا چاہ رہے ہیں اپنی بہن کی طرف سے, دوسرے دن اپنی طرف سے کریں گے؟ جی پہلی ہی کرنا چاہ رہے ہیں, اور ایک ہی ہے فی الحال, مطلب ایک ہی کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک, چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور بریک کے بعد ملتے ہیں. ناظرین ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. دو چھوٹے چھوٹے سے سوال ہیں. ایک تو خواب ہے کہ کھجورے کھاتے ہوئے خود کو دیکھتی ہیں, اور خواب میں بھی کھجورے دیکھتی ہیں. تعبیر کیا ہو سکتی ہے مولانا صاحب؟ بہتر خواب ہے, اللہ ان کے لیے اس خواب کو نیک فال کی شکل میں تبدیل فرمائے. جی دوسرا سوال حفیظ صاحب کا ہے کہ وہ ایک ہی قربانی اللہ کی راہ میں پیش کر رہے ہیں اور اپنی مرحومہ بہن کی جانب سے کر رہے ہیں. دیکھیے اگر ان پر قربانی واجب ہے اور اپنے مرحومہ بہن کی طرف سے وہ قربانی کر رہے ہیں تو قربانی ان کی طرف سے ادا نہیں ہوگی, ثواب تو پہنچ جائے گا ان کو. پہلے جو واجب ہے وہ پہلے اس کو ادا کریں, پھر اپنے مرحومہ بہن کی طرف سے کریں. جی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, اپنا نام بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی نام بتائیں اور سوال کیا ہے؟ میں شمشاد احمد بول رہا تھا میرٹھ سے. جی جی استقبال ہے آپ کا. میرا بیٹا جو ہے اب سے پہلی بار قربانی کر رہا اپنی زندگی میں, اور ابھی اس کی شاید دوسری تیسری سیلری ہے یہ کے لیے, تو وہ بڑی استاذ کے ساتھ میں اپنے وہ قربانی کر رہا. تو اب یہ بتائیے آپ کہ وہ اپنی طرف سے کرے یا اپنے دادا دادی یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کرتا ہے. حالانکہ ہم پہ کسی پہ واجب نہیں ہے, نہ مجھ پہ نہ میری وائف پہ نہ اس پر. اللہ یہ جذبہ مبارک کرے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. شاہین صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی میں سائم کی امی بول رہی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں ہمارے گھر میں پریشانی بہت ہے بہن.
किस तरह की परेशानी? 7 साल हो गए, 2 बेटी हैं, दोनों बीमार रहती हैं बहुत ज्यादा, कभी कमर में दर्द है, कभी बुखार है, कभी सही रहती नहीं है। और मैं, इसके पापा कमाते हैं जो ना इन बरकत है, और मैं ये दुआ कराना चाहिए आपसे, एक तो हमारे घर में बरकत हो जाए और एक इसके पापा 5 टाइम की नमाजी बन जाए। नमाज मैं चाहती हूँ कि हम हमारे घर में सब नमाज पढ़े। एक तो बच्चे भी 5 टाइम की नहीं पढ़ते, एक टाइम की छोड़ देते हैं। ठीक है। और मैं भी ये चाहती हूँ कि हम सबको हिदायत दे अल्लाह ताला। इंशाल्लाह थोड़ा सा इंतजार बहन, इज्तिमाई दुआ होगी उसमें भी शामिल हूँ और बाकी मौलाना साहब से रहनुमाई भी लेते हैं। रिजवाना साहबा का सवाल जमा कर लें। फरमाइए बहन, आपका सवाल क्या है? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मरहूम के नाम से कुर्बानी दी जा सकती है क्या? मेरा पहला सवाल। इस सवाल से पहले एक सवाल, मरहूमीन के तरफ से जो कुर्बानी आप पेश कर रही हैं उससे पहले जो साहिब निसाब है जिस पर कुर्बानी वाजिब है, क्या वो अपनी तरफ से कुर्बानी दे रहा है? हाँ दे रहे हैं जी, ठीक है। दूसरा सवाल? हाँ, दूसरा ये कि दुआ में दरख्वास्त है, और तीसरा कि आप लोग जरा उसमें तारीख, उर्दू तारीखें थोड़ा किसी भी साइड में कोने में डालें तो अच्छा रहेगा। ठीक है, आपकी ये तजवीज़ भी ज़ेर गौर रहेगी। मौलाना साहब, मरहूमीन की तरफ से कुर्बानी पेश की जा सकती है? मुनासिब है, करना चाहिए जी, ये सारे सवाब के लिए। शमशाद साहब का सवाल भी बहुत अच्छा है कि कुर्बानी किसी पर वाजिब नहीं है, लेकिन बच्चे की जो पहली सैलरी है या शायद दूसरी या तीसरी सैलरी उन्होंने बताई है, तो उसमें वो कुर्बानी अल्लाह ताला की तरफ, अल्लाह ताला के लिए पेश करना चाह रहे हैं, तो वो किसकी तरफ से करें? अपनी तरफ से करें या मरहूमीन दादा दादी वगैरह की तरफ से करें? मुनासिब ये है कि घर में जो जिम्मेदार फिलहाल मौजूद हैं, वालिद साहब हैं, वालिदा हैं, उनमें से किसी एक की तरफ से कर दें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। शाहीन साहब, 2 काम करें। एक तो ये कि रोज़ाना 100 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ें और इस्तिग़फ़ार कसरत से करें। उसके साथ साथ या मुक़ीतु 70 मरतबा पढ़ करके पानी में दम करें, खुद भी पिएं, उन दोनों बच्चों को पिलाते रहें। जी, बहुत शुक्रिया। शबाना साहब, फरमाइए आपका सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवाल मैं ये पूछती हूँ कि मेरे अब्बू का मतलब अचानक रमजान के बाद इंतकाल हो चुकी है, इन्ना लिल्लाहि तो व इन्ना उनकी इलैहि इंतकाल जी, मेरे अब्बू। बहन टीवी की आवाज म्यूट कर दें। जहां तक आपकी बात पहुंची है कि रमजान के बाद आपके वालिद का इंतकाल हो गया, अब आप और क्या कहना चाह रही हैं, बताइए। मैं देखती हूँ तो कभी मैं अपने चाचा को देखी हूँ कि उनको मतलब कि खून के हालात में जैसे पेट उठ भी उनकी मतलब फटी हुई है, तो वो ठीक है। अगर दुनिया से जाने वाले अच्छी हालत में नजर ना आए मौलाना साहब, तो क्या उनके लिए ये साले सवाब करें और दुआए मग़फ़िरत करें, ये साले सवाब करते रहें। और जो मुर्दे हैं, मुर्दों की जो रूहें हैं, वो अपने रिश्तेदारों की तरफ से ये साले सवाब के मुंतज़िर होते हैं। बिल्कुल, अदना सा सदका भी जो है वो उनके लिए बहुत बड़ा होता है। तो नाज़रीन, वक्त दुआ है, हम भी अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठा रहे हैं, झोली फैला रहे हैं। आज बहुत बड़ा दिन है, जैसे सरजमीन हिजाज में आज यौम अरफा है, तो अल्लाह ताला की ख़ास रहमत में हम भी अपनी टूटी फूटी दुआ लेकर शामिल होते हैं। मौलाना साहब, आपसे दुआ की गुजारिश है, हम आमीन कहते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम, हय्यना रब्बना बिस्सलाम व अदखिलना दारस्सलाम या ज़ल जलाली वल इकराम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। या वासिअल फ़ज़्लि इग़फ़िर ली, या वासिअल फ़ज़्लि इग़फ़िर ली। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार व अदखिलना जन्नत मअल अबरार। या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार, रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ऐ अल्लाह, हम तमाम लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा, ख़ताओं को, लग़ज़िशों को दरगुज़र फरमा। ऐ करीम आक़ा, सिरात मुस्तक़ीम पर चलने की तौफ़ीक़ मरहमत फरमा। ऐ अल्लाह, जो परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे नाज़रीन में से जो लोग बीमार हैं, हम लोगों में से जो बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफ़ाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर अता फरमा। ऐ अल्लाह, जो मक़रूज़ हैं उनके क़र्ज़ों को गैब से पूरा फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे नाज़रीन में से, हम तमाम लोगों में से जिनके बेटे बेटियां जवान हो गए हैं, ऐ अल्लाह अभी उनके निकाह का कोई बंदोबस्त नहीं हुआ है, ऐ अल्लाह उनके इस जायज़ मकसद को पूरा फरमा। आमीन। ऐ अल्लाह, हम तमाम लोगों पर अपना फ़ज़ल व करम नाज़िल फरमा, अपनी रहमत ख़ासा नाज़िल फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन, आज
آج وہاں عرفہ کا دن ہے اور حجاج کرام عرفات کے میدان میں محو دعا ہوں گے، توبہ استغفار کر رہے ہوں گے۔ اے اللہ ان کے توبہ استغفار میں ہمارا بھی حصہ عطا فرما۔ اے اللہ ہم لوگوں پر اپنا فضل و کرم نازل فرما، اپنی رحمت خاصہ نازل فرما۔ اے الہ العالمین رزق حلال واسع نصیب فرما، رزق حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اے الہ العالمین اس ملک کے اندر اتحاد و اتفاق پیدا فرما، سالمیت پیدا فرما۔ اے الہ العالمین خاص طور سے کیرلا کے اندر جو سیلاب آیا ہوا ہے، اے الہ العالمین ان سیلاب زدگان کی نصرت فرما۔ اے اللہ غیب سے مدد فرما، اے اللہ اپنا فضل و کرم نازل فرما۔ اے الہ العالمین تمام لوگوں کے قلوب کو، دلوں کو ان کی مدد کی طرف، ان کی نصرت کی طرف مائل فرما۔ اے اللہ ان کو باز آباد کر فرما۔ اے الہ العالمین ان پر اپنا فضل و کرم نازل فرما، اپنی رحمت خاصہ نازل فرما۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں ہم تمام لوگوں کی جائز تمناؤں کو، دلی مرادوں کو، جائز ضرورتوں کو محض اپنے فضل و کرم سے پورا فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ رحمتک یا ارحم الراحمین۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کی زبان میں وہ تاثیر پیدا کرے کہ یہ دعائیں اللہ تعالیٰ کے عرش تک جائیں اور اس کی بارگاہ میں قبولیت حاصل کریں۔ بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے۔ تو ناظرین آج ہماری ملاقات کا سلسلہ یہیں تک، کچھ ہی دیر میں زی سلام پر بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے، تو زی سلام دیکھتے رہیں۔ ہمیں کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔